बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इससे तकरीबन आधा घंटा पहले स्वीडन की इमिग्रेशन के जो वज़ीर हैं मारिया माल्मस्टेनगॉर्ड, उसने एक प्रेस के साथ दोबारा बात की और उसने प्रेस के साथ बातचीत में दोबारा इस पीआर के इशू को और गैर मुल्कियों के इशू को दोबारा दोहराया है। उसमें उससे जब सवाल किए गए, ये एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी बल्कि जो एसवीटी टीवी है, ये सरकारी टेलीविज़न स्वीडन के अंदर, इसके एक नुमाइंदे ने इसको जब ऐवान के अंदर एक साइड पे खड़ा होकर इससे कुछ क्वेश्चन किए तो उस क्वेश्चन के उसने सवालात के जवाब दिए। ये सवालात के जवाब थे, ये पीआर के लिए थे, सियासी नौयत के और मजहबी नौयत के, जिसको आप रेफ्यूजी स्टेटस कहते हैं, उनके बारे में थे, और एक जनरल क्वेश्चन थे। मैं आपको उसका शॉर्टकट खुलासा सुना रहा हूँ, आप शॉर्टकट खुलासा सुने। जो पहले बात उसने कही कि जो सियासी पनाह वाले हैं, इनके जो पेपर यहाँ पे स्वीडन के अंदर को यहाँ पे पेपर मिलेंगे, इनका दौरानिया वो काम कर दिया जाएगा। आज से पहले क्या होता था कि सियासी पनाह वाले जब आते थे, उनको केस एक्सेप्ट हो जाता था तो उनको डायरेक्ट वो पीआर दे देते थे, या अभी जो 2015 के बाद आए जैसे शाम वाले, इराक वाले हैं, इनमें से बाज़ को वो 3 साल के लिए, बाज़ को वो 2 साल के लिए दे रहे थे। अब इसने कहा जिन इनका दौरानिया हम काम कर देंगे, पीआर किसी को डायरेक्ट वो नहीं देंगे, इसलिए वो पीआर के सिलसिले को ख़त्म करने जा रहे हैं। लेकिन ये सिर्फ सियासी पनाह या रेफ्यूजी स्टेटस वालों के लिए है। बाकियों के लिए जो वर्क वीज़ा है उनके लिए सेम कंडीशन पहले वाली वही बाकी रहेगी, उसका किसी किस्म का भी टच नहीं होगा। अब जो लोग यहाँ पे आके रेफ्यूजी के लिए अप्लाई करते थे, सियासी पनाह के लिए अप्लाई करते थे, उनकी दरख्वास्तों पे सालों लग जाते थे मंजूर होने के लिए। अब वो कह रहे हैं कि इस पीरियड को बहुत शार्ट करने जा रहे हैं, इस प्रोसेस को वो तेज़ करना जा रहे हैं। प्रोसेस के तेज़ होने से क्या होगा कि ये जो दरख्वास्तें हैं, एक आदमी जब आगे रेफ्यूजी स्टेटस के लिए अप्लाई करेगा तो विद इन फ्यू मंथ्स उसको उसका जवाब मिल जाएगा, हाँ या ना में जवाब मिल जाएगा। उसके बाद जो सियासी पनाह वाले थे, इनको पहले अगर रेफ्यूजी स्टेटस एक्सेप्ट होता था तो 3 से लेकर 5 साल के अंदर उनको नेशनलिटी भी दे दी जाएगी। अब उसने कहा जी इनके जो नेशनलिटी है सियासी पनाह वालों की, वो उसका भी ड्यूरेशन लॉन्ग कर दिया जाएगा, या तो वो 8 साल पे लेंगे जाएंगे जिस तरह वर्क पेपर वालों के, जिस तरह गवर्नमेंट करना चाह रही है। इस वक्त 5 साल है, अगर कानून चेंज हुआ तो 8 साल है। सियासी पनाह वालों को उसने एग्जैक्ट टाइम नहीं कहा, उसने कहा जी दौरानिया लंबा किया जाएगा। जिस तरह उसने कहा बाकियों को 5 साल बाद मिल जाए, तो इनको क्यों नहीं 5 साल बाद मिलते। इसका मतलब है जब बाकियों के 8 साल हो जाएंगे तो इनकी भी शायद 8 साल हो जाए। उन्होंने कहा जी एक दफ़ा इनको जब हम पेपर देंगे, उसके बाद जब इनके पेपर एक्सपायर्ड होंगे, उसके बाद इनका दोबारा से फिर इंटरव्यू होगा। उस दोबारा इंटरव्यू में ये भी देखा जाएगा कि क्या इनके जो मुल्क के हालात जो उन्होंने बयान किए हुए थे वो उस वक़्त के हालात अब के हालात से मैच खाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर 2 साल पहले जंग हो रही थी उस मुल्क में, अब 2 साल बाद क्या वो जंग चल रही है या नहीं चल रही। अगर तो स्टिल चल रही है जंग तो पेपर एक्सटेंड हो गया, अगर जंग नहीं चल रही तो ये पॉसिबल है कि उस शख्स को उसके मुल्क में वापस भेज दिया जाए। ये बहुत बड़ी इन्होंने एक नई चेंजिंग ला रहे हैं। अगर पीआर है, अगर जिस शख्स के पास पीआर पहले से मौजूद है तो उसको दोबारा से उसका इंटरव्यू वगैरह नहीं होगा, उसके पेपर उसी हिसाब से एक्सटेंड हो जाएंगे, उसमें किसी किस्म की वो रुकावट नहीं डालेंगे। अब नेशनलिटी देने के लिए उन्होंने कहा कि जिनके पास अजाइलम्स के पेपर हैं या रेफ्यूजीज के पेपर हैं, उनका जब नेशनलिटी का टाइम पूरा हो जाएगा तो उसमें सिर्फ ये नहीं देखा जाएगा कि ये लोग सिर्फ अजाइलम के पेपरों पर आग्रह रहे थे इसलिए इनको बगैर किसी काम के, बगैर हर चीज़ के, बल्कि उन्होंने कहा कि उनका देखा जाएगा कि वो अपने इंडिपेंडेंट क्या वो चल रहे हैं। जब इंडिपेंडेंट या खुद निसारी की बात आती है तो इसका मतलब है कि वो जो लोग नेशनलिटी अप्लाई करने जाएंगे उस वक़्त उनसे पूछा जाएगा कि आप क्या काम कर रहे हैं, कितना टैक्स दे रहे हैं, आपके मीन्स ऑफ सोर्सेज क्या है, आपकी सैलरीज कितनी है। जिस तरह वर्क परमिट वालों के लिए हर चीज़ पीआर में चेक होती है, इसी तरह इनके लिए भी जब नेशनलिटी के लिए जाएंगे तो सारी चीज़ें इनकी भी चेक होंगी। इसका मतलब है कि नेशनलिटी तब मिलेगी जब ये लोग इंडिपेंडेंट होकर काम करेंगे। अगर तो ये सोशल लेके खाते रहे तो इसका मतलब इनके लिए नेशनलिटी का थोड़ा सा प्रॉब्लम बनेगा। उसके साथ इनके लिए भी इंटीग्रेशन कोर्स होना मस्ट होगा, ज़बान का इम्तिहान इनके लिए भी लाजमी होगा। ये कुछ चीज़ें मारिया माल्मस्टेनगॉर्ड ने बयान की हैं अभी, और ये बता रही हैं, और ये गवर्नमेंट का माइंडसेट बता रहा है कि गवर्नमेंट जो वर्क परमिट वाले हैं उनको बिल्कुल भी छेड़ना नहीं चाह रही,
کیونکہ اس وقت ورک پرمٹ والے لوگ یہاں پہ ضرورت ہے، کام کرنے والوں لوگوں کی سویڈن کے اندر ضرورت ہے، لیکن وہ اس کے ساتھ جہاں پہ گورنمنٹ کے اخراجات ہو رہے ہیں، خرچہ ہو رہا ہے، ایک بلیڈنگ ہو رہی ہے اس کے اندر، اس کو وہ روکنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اتنا سخت کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ سویڈن کے اندر ریفیوجیز لوگ یہاں پہ نہ آئیں۔ یہاں پہ اگر کوئی آتا ہے تو صرف کام کرنے کے بعد میں آئے، ریفیوجیز جو ہیں وہ دوسرے ملکوں کا رخ کریں، جس طرح جرمنی میں رہ رہے ہیں۔ یہ سویڈن کی گورنمنٹ میں جو کہ دائیں بازو کی حکومت ہے تو یہ تھوڑا سا اسٹرکٹ ہو رہے ہیں۔ دوسری بات ہے آج کل کرائسس کا دور ہے تو گورنمنٹ کو اسٹرکٹ ہونا پڑ رہا ہے۔ ابھی جیسے میں نے ایک پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ صرف 1 سال کے دوران میں صرف مالمو شہر میں لاکھوں کے حساب سے بندے پکڑے گئے ہیں جو اللیگل طور پر سوشل لے رہے تھے، جن کی سوشل بنتی نہیں تھی، وہ سوشل لے رہے تھے۔ اس آنے والی نئی گورنمنٹ کا دھیان اس وقت اس بات پر بھی بہت زیادہ ہے، یہ فوکس کر رہے ہیں کہ جب لوگ پیپرز کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو پیپرز کے اپلائی کرنے میں ان کو جواب آنے تک 1.5 سال 2 سال لگ رہے ہیں۔ تو گورنمنٹ کہتی ہے اس سال 1.5 سال کے دورانیے کو کم کیا جائے، اس کام پہ زیادہ انویسٹمنٹ کی جائے تاکہ لوگوں کو پیپر بر وقت ملے۔ ان کا خیال ہے کہ میکسیمم 3 مہینے کے اندر یا اس سے بھی زیادہ بہت ہو گیا تو 6 مہینے کے اندر لوگوں کو اس چیز میں جواب آ جانا چاہیے۔ اب پچھلے سال سے گورنمنٹ نے جو انویسٹمنٹ زیادہ کر رہی تھی وہ نیشنلٹی کے کیسز پہ کر رہی تھی، کیونکہ نیشنلٹی کی کیسز ان کے پاس کیو بہت زیادہ ہو گئی تھی اور بعض جگہ پہ جا کے 4 سال تک بھی لگ رہے تھے نیشنلٹی دینے میں۔ اس چیز کو وہ شارٹ کرتے رہے، ان کے اوپر انہوں نے محنت کر رہے تھے۔ اس محنت کا رزلٹ یہ ہوا ہے کہ 2021 میں تقریباً 1,10,000 آدمیوں کو نیشنلٹی ملی تھی۔ 2022 میں ان کا ہدف تھا کہ ہر مہینے کم سے کم 11 سے 15,000 لوگوں کو نیشنلٹی دی جائے، اور اس ٹارگٹ کو وہ اچیو کر رہے ہیں۔ اب آنے والے سال میں 2023 اور 2024 میں مزید محنت ہوگی، لیکن 2025 میں ان کا جو ٹارگٹ ہے کہ وہ 3 مہینے کے اندر نیشنلٹی کی درخواستوں کا وہ فیصلہ کر لیں۔ اگر تو یہ اس طرح کر رہے ہیں کام، ایک طرف سختی کر رہے ہیں، دوسری طرف ٹائم ڈیوریشن کو کم کر رہے ہیں، کنٹرول کر رہے ہیں ہر چیز کو، اس کا مطلب ہے کہ سختی ہونے سے جو ورک پرمٹ والے ہیں ان کے لیے تھوڑی سی مزید آسانیاں پیدا ہوگی۔ اب میں کافی زیادہ اپنے دوستوں کو جانتا ہوں جن کو 2 سال ہو گئے ہیں پی آر اپلائی کیے، ان کا جواب نہیں آ رہا۔ جو لوگ نارمل رینیول کے لیے درخواست دیتے ہیں، پیپر رینیول ہونے جا رہے ہیں، ان کے لیے بھی ٹائم 1.5 سال لگ رہا ہے ان کو۔ تو یہ چیز گورنمنٹ اگر کم کرے تو اس کا مطلب ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں جو ووٹیں ہیں وہ ان کی طرف جائیں گی۔ ووٹوں سے یاد آیا کہ ہماری جو نیاز پارٹی ہے اس کے اندر آج کل جھگڑا چلنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کا جو سربراہ ہے اس کے خلاف جو ایک آدمی جس نے لینڈس کرونا سے الیکشن جیتا تھا، اس آدمی نے کہا جی کہ یہ سربراہ جو ہے اس کو اب سربراہ رہنے کا حق نہیں ہے، وہ سربراہ بننا چاہتا ہے۔ اگلی کسی ویڈیو میں ان دونوں سے بات کروں گا، دونوں کے ساتھ میرا رابطہ پہلے سے الیکشن کے دونوں سے ہے، تو میں دونوں سے بات کروں گا، دونوں کا موقف آپ کے سامنے رکھوں گا اور دیکھیں گے کہ آپ لوگ یہ جو ان کی جنرل باڈی الیکشن ہے وہ اس چیز پہ کیا ایکشن کرتی ہے۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔